बेंगलुरु में हर साल मुनक्कद होने वाला मशहूर प्रोग्राम हुसैन डे आज दोपहर को शिया आरामगाह में मुनक्कद होने वाला है। इस प्रोग्राम में मुल्क भर से कई अहम शख्सियात शरीक होंगे। इस प्रोग्राम के कन्वीनर आगा सुल्तान और दीगर अहम जिम्मेदारान ने इस ताल्लुक से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस मरतबा के तमाम तफसीलात बताए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप लोगों का जो पूरी दुनिया में जो प्रेस रोल लेता है ये बहुत अहम है। सो आप लोग सब बहुत अहम रोल अदा करते हैं। मैं आप लोगों का इस्तकबाल करता हूँ। हम यहाँ पे जमा हुए हैं 32nd सालाना हुसैन डे कन्वेंशन जो 18 अगस्त को मना रहे हैं, उसके बारे में चंद अहम बातें आप तक लाना चाहता हूं। मैं मेरे साथ डॉक्टर सैयद सादुद्दीन हाशिम अल बना जो करबला से साले साल आते हैं और हमको इनकरेज करते हैं। होली श्राइन ऑफ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला के ये डायरेक्टर थे, जनरल सेक्रेटेरिएट के, और ये सीनियर बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट के मेंबर हैं। और ये बहुत काम उधर कर रहे हैं, खासकर ऑर्फनेज स्कूल्स 9-10 बहुत बड़े स्कूल्स भी ये शुरू किए हैं। ये सर्विस ओरिएंटेड हैं और ये चाहते हैं और हम चाहते हैं, पूरी दुनिया चाहती है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी वो किस लिए शहीद हुए, वो जो आइडियोलॉजी है हम पूरी दुनिया को पेश करना चाहते हैं। इस कन्वेंशन का मौजू है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एन एपिटोम ऑफ ट्रुथ एंड जस्टिस। ट्रुथ एंड जस्टिस आखिर क्या है? आप लोग सब जानते हैं कि उस दौरान यजीद, जिन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बैयत मांगा, जो इस्लाम रसूल खुदा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश किए हमको, वो इस्लाम को टोटली डिस्ट्रॉय कर रहा था। ऐसी नौबत आई कि अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बैयत करते तो आज हम और आप जो बैठे हैं फ़ख्र से कि हम इस्लाम रिलीजन फॉलो करते हैं, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पेश किए, जो अल्लाह ने पेश किया, प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम के थ्रू, वो आज एक्सटिंक्ट हो जाता अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बैयत करते। ट्रेजेडी ऑफ करबला आप सब जानते हैं कि जो जुल्म हुआ, वो जमाने का टेररिस्ट था यजीद। तो आज के दौरान भी जो हो रहा है पूरी दुनिया में, आज भी बहुत यजीद मौजूद है। कोने कोने में हमको दिख रहा है कि यजीद है। यजीदियत को हम टोटली इस यूनिवर्स से मिटाना चाहते हैं। जो हो रहा है जुल्म, इस जुल्म को हम आवाज उठाकर कंडेम करना है। इंसान पैदा होता है और इंसान की जान सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। किसी शख्स उसकी जान लेने का हुक्म नहीं है। मगर आज क्या वैल्यू है ह्यूमंस की? देयर इज नो ह्यूमैनिटी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने
اسی جنگ کے کہ یہ پرنسپلس آف ہیومینٹی، ٹالرنس، سیکریفائس اور سوشل انیکوالٹی جو تھی وہ سب پیش کیے ایک کربلا میں. تو میں آپ لوگوں کو سب دعوت دیتا ہوں جو بھی میری آواز پہنچ رہی ہے. یہ حسین ڈے کنونشن صرف ہم نہیں کر رہے ہیں، یہ کنونشن سب کا ہے، پورے کمیونٹیز کا ہے. ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی اور ہمارے اہل سنت کے بھائی سب مل کے اس میں یہاں پہ ایک پیغام پہنچاتے ہیں سالانہ کہ آئیڈیالوجی آف امام حسین ہم فالو کریں گے ڈے ٹو ڈے، اور ہم بھائی چارہ اسپریڈ کریں گے، امن رکھیں گے اور ایک آواز اٹھا کر ظلم کے خلاف ہم نعرہ لگائیں گے. تو اس دفعے کنونشن میں ہم مدھیہ پردیش کے سوامی جی شری نامدیو داس تیاگی جی، جو ان کو کمپیوٹر بابا بلاتے ہیں، وہ آ رہے ہیں. وہ فارمر منسٹر بھی تھے. اور مولانا توقیر رضا خان صاحب جو بریلوی کے ہیڈ ہے، اور وہ بھی فارمر منسٹر یو پی کے رہ چکے، اور وہ پریزیڈنٹ اتحاد ملت کونسل کے پریزیڈنٹ بھی ہیں. ساتھ ساتھ کشمیر کے ممبر آف پارلیمنٹ آغا روح اللہ، لداخ کے ممبر آف پارلیمنٹ محمد حنیفہ جان وغیرہ وغیرہ بہت سے لوگ ادھر آ رہے ہیں. اور ہمارے لوکل سے ہم نے دعوت دی ہے ہمارے ڈپٹی چیف منسٹر ڈی کے شیو کمار صاحب کو، وہ بھی انشاءاللہ آئیں گے. ڈاکٹر جی پرمیشور صاحب ہوم منسٹر، ڈاکٹر جی سی چندرشیکھر ممبر آف پارلیمنٹ، اور مسٹر سلیم احمد ایم ایل سی، اور کئی میرے دوستوں کو بلایا ہوں. فہرست بہت لمبی ہے، اور اس میں ایک مہابھارت کے ایک مشہور ایکٹر فیروز خان جو ارجن کا رول پلے کیے ہیں وہ آ رہے ہیں، اور مسٹر سنجے گپتا جو شیو سینا ٹھاکرے گروپ کے اسپوکس پرسن ہیں وہ بھی آ رہے ہیں. لوکل میں ہم میڈم عائشہ خانم جو پرسوں حال ہی کرناٹک اکیڈمی میڈیا اکیڈمی کے چیئر پرسن بنی ہے، ان کو، لوکل بہت سے لیڈرز کو ہم بلائے ہیں. اور ہمارے یہاں کے لوکل ایم ایل اے جناب این اے ہارس صاحب معذرت سے یہ کہے کہ وہ 16 to 19 وہ انڈیا کے باہر جا رہے ہیں، نہیں تو وہ ہمارے پارٹ اینڈ پارسل آف حسین ڈے ٹیم مسٹر حارث صاحب انکریج ہم کو بہت کرتے ہیں، وہ آؤٹ آف اسٹیشن جا رہے ہیں. اور ہمارے مسٹر نصیر احمد صاحب پولیٹیکل سیکریٹری ٹو دا آنریبل چیف منسٹر، وہ بھی آ رہے ہیں انشاءاللہ. اور کئی پوئٹس لکھنؤ کے، بیدر کے بھی شریک ہوں گے. میں آپ لوگوں کو ایک ہی پیغام دیتا ہوں کہ ہم لوگ سب ایک ہیں، اللہ کے ایک بندے ہیں. مذہب صرف ہم مذہب میں اسلام سکھاتا ہے پیس اینڈ ہارمنی. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم سب بردرہڈ بھائی چارے سے زندگی گزاریں. ظلم جہاں بھی ظلم ہو اس کے لیے ہم آواز اٹھائیں اس کے اگینسٹ. شکریہ.